अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजलो करम से मेरी तमाम बहनें ठीक होंगी। आज हम अपनी वीडियोस में सीखेंगे हरूफे इख्फा क्या है, गुन्ना क्या है। आइए चलते हैं अपने सबक की जानिब। मेरी तमाम बहनों से रिक्वेस्ट है कि आप पूरी वीडियोस वॉच कीजिएगा ताकि आपको समझ आए कि इख्फा होता क्या है और गुन्ना क्या है। आइए चलते हैं अपने सबक की जानिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल हक़्क़ु, हा हलक से निकालेंगे कैसे, हा। अल हक़्क़ु, क़ाफ मोटा होगा, क़ाफ के ऊपर शद है, इसे हम थोड़ी सी सख्ती के साथ अदा करेंगे। कैसे पढ़ेंगे, अल हक़्क़ु क़ाफ। मिर रब्बिका, मिर कैसे पढ़ेंगे, मिर रब्बिका नहीं पढ़ना, मिर रब्बिका नहीं पढ़ना। हम कैसे अदा करेंगे, मिर रब्बिका, रॉ मोटा होगा, मिर रब्बिका। फला, अलिफ मद की वजह से हम थोड़ा सा लंबा करेंगे, फला तकूनन्ना। ये देखें, अब ये था ना फुल मैंने नाक में आवाज हुई है तो ये क्या है, ये गुन्ना है, ये नून मुशद्दद का गुन्ना है। नून के ऊपर जब शद हो तो उसे कहते हैं नून मुशद्दद, मीम के ऊपर शद हो तो वो क्या होता है, मीम मुशद्दद। ये हो गया हमारा गुन्ना, नून मुशद्दद। जैसे नून के ऊपर शद है तो नून मुशद्दद का, मीम के ऊपर है तो मीम मुशद्दद का गुन्ना, फुल नाक में आवाज पढ़ने का। फला तकूनन्ना मिनल मुमतारीन, तारीन रॉ बारीक अदा होगा। अल हक़्क़ु मिर रब्बिका फला तकूनन्ना मिनल मुमतारीन। वालिकुल्लिन, कैसे पढ़ेंगे, वाव होंठ गोल होंगे, वालिकुल्लिन लाम के साथ वाव मिलेगा। कैसे पढ़ेंगे, वालिकुल्लिन विजहतुन, हा मोटा होगा, लाम कैसे वाव के साथ मिलेगा, वालिकुल्लिन विजहतुन। फिर से देख लें, वालिकुल्लिन विजहतुन। ये लफ्ज़ मुश्किल है, जिसे नहीं पढ़ना आता वो बार बार मेरे साथ पढ़े, इंशाल्लाह उसे ये अच्छे से पढ़ना आ जाएगा। वालिकुल्लिन विजहतुन हुआ, हा मोटा होगा, वाव होंठ गोल होंगे, मुबल्लीहा कैसे पढ़ेंगे, मुबल्लीहा अलिफ मद की वजह से हम थोड़ा सा लंबा करेंगे। फस सीन सीटी निकालेंगे, फस्ताबिकुल खैरात, रॉ मोटा होगा, रॉ के ऊपर खड़ी, इसे हम थोड़ा सा लंबा भी करेंगे तो हम कैसे अदा करेंगे, फस्ताबिकुल खैरात। अयीना मा अलिफ मद की वजह से इसे हम लंबा करेंगे। तकूनू, इसे भी हम लंबा करेंगे वाव मद की वजह से। याती जज़म है, हल्का सा झटका देंगे, कैसे पढ़ेंगे, या बिकुमुल्लाहु, लफ्ज़ अल्लाह मोटा होगा, बिकुमुल्लाहु जमीआ। आइन हलक से निकालेंगे, अलिफ मद की वजह से हम थोड़ा सा लंबा करेंगे, जमीआ। देखिए यहाँ पे तनवीन का 2 ज़बर थी तो हमने 1 ज़बर अदा की है, ये बिल्कुल साकिन आइन नहीं हुआ, जमीआ। इन्नल्लाह, यहाँ पे भी गुन्ना होगा, नून मुशद्दद का, लफ्ज़ अल्लाह मोटा अदा होगा। अला, आइन हलक से अदा करेंगे, अला कुल्ली, कुल्ली शैइन कदीर, कैसे पढ़ेंगे, शैइन कदीर। वालिकुल्लिन विजहतुन हुआ मुबल्लीहा, मुबल्लीहा फस्ताबिकुल खैरात। अयीना मा तकूनू शाती बिकुमुल्लाहु जमीआ। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। हम देखते हैं, अब आपको बताती हूँ कि इख्फा क्या है। हरूफ इख्फा हमने पिछली वीडियोस में देखे थे, याद किए थे। जिस मेरी बहन को नहीं पता हरूफ इख्फा कौन कौन सा है वो मेरे पीछे वाली वीडियोस जाके देखिए, आपको पता चल जाएगा हरूफ इख्फा कौन कौन से हैं। जहाँ पे भी तनवीन के बाद नून साकिन हो, नून साकिन किसे कहते हैं, जहाँ पे जज़म हो, नून के ऊपर नून साकिन हो या तनवीन हो। दो तनवीन किसे कहते हैं, 2 ज़बर 2 ज़ेर या 2 पेश को।
اب سمجھ آئیے نون ساکن اور تنوین کی یہ دونوں کون کون سے ہیں. نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی بھی لفظ آ جائے گا تو وہاں پہ ہم کیا کریں گے؟ اخفا کریں گے. حروف اخفا کسے کہتے ہیں؟ ناک میں آواز کر کے پڑھنا. بالکل ہم اسے واضح نہیں کرتے، ہلکا سا ناک میں ادا کر کے پڑھتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے؟ حروف اخفا ہوتا ہے. اور نون ساکن یا تنوین کے بعد کوئی بھی حروف آئے گا جو حروف اخفا میں سے نہیں ہوگا تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ اظہار ہوتا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آئی ہوگی. پھر بھی جس چیز کی نہیں سمجھ آئے آپ مجھ سے پوچھ لیجئے گا. نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی بھی لفظ آ جائے تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ غنہ جو ہوتا ہے کیسے ادا ہوگا؟ وہ ناک میں ہلکا سا وہ ادا ہوگا. ٹھیک ہے، بالکل ہم اسے واضح نہیں کریں گے، وہ ہلکا سا ناک میں ادا، اس کی آواز جو ہے وہ ناک میں جائے گی. ناک میں اسے ہم چھپا کے جیسے کہتے ہیں کہ چھپا کے پڑھنا، ایسے ہوگا. وامین کیسے پڑھیں گے؟ وامین حیث، حلق سے نکالیں گے، سا نرمی کے ساتھ ادا ہوگا. وامین حیث خرجتا، را موٹا ہوگا، خرجتا. فولی، واو ہونٹ گول ہوں گے، فولی. لام شد ہے، تھوڑا سا سختی کے ساتھ ادا ہوگا، فولی وجہ کا. ہاں موٹا ہوگا، شطر القا موٹا ہوگا، شطر المسجد الحرام. سین سیٹی نکلے گی، مسجد الحرام. ہا موٹا ہوگا، الف مد کی وجہ سے اسے ہم لمبا کریں گے. کیسے پڑھیں گے؟ مسجد الحرام. وَإِنَّهُ، وَإِنَّهُ. اب یہ کیا ہے؟ یہ غنہ ہے، اسے ہم بالکل ناک میں پڑھتے ہیں. کیسے پڑھتے ہیں؟ وَإِنَّهُ. دیکھا نا یہ کیا ہوگا؟ یہ غنہ ہے. لَلْحَقُّ، وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ. حلق سے نکالیں گے، قاف موٹا ادا ہوگا. مِن رَبِّکَ، اسے من ربی کا نہیں پڑھنا. کیسے پڑھیں گے؟ مِن رَبِّکَ. را موٹا ہوگا، وَمَا اللَّهُ، لفظ اللہ موٹا ہوگا، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ. کیسے پڑھیں گے؟ بِغَافِلٍ عَمَّا. یہاں پہ بھی غنہ ہو رہا ہے. یہ کس کا غنہ ہے؟ میم مشدد کا. الف مد کی وجہ سے اسے بھی ہم تھوڑا سا لمبا کریں گے. بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. عین حلق سے نکالیں گے، واو مد کی وجہ سے اسے ہم تھوڑا سا لمبا کریں گے. وَمِنْ حَيْثُ سا، وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِن رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. امید کرتی ہوں میری تمام بہنوں کو سمجھ آئی ہوگی. جسے کسی چیز کی بھی سمجھ نہ آئی ہو وہ مجھ سے پوچھ لیں. اللہ پاک ہم نے جو کچھ بھی پڑھا ہے ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.